बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम पब्लिक आई में आपको खुशामदीद कहते हैं। आपका मेज़बान रशीद आफाक आज हस्ब महमूल आपके साथ है। जिस तरह हमने इसी प्रोग्राम में आपको कहा है कि हम पेशावर से मुतल्लिक उन तमाम खूबसूरत मकामात, उन तमाम खूबसूरत यादगारों, उन तमाम खूबसूरत पहलुओं को उजागर करके आपके सामने लाएंगे जो पेशावर से रिलेटेड हो, जो पेशावर से रिलेटेड है और जिसका ताल्लुक पेशावर से है और जिसकी वजह से पेशावर है। चूँकि हमारे प्रोग्राम का नाम पब्लिक आई है, इसलिए हम ज़्यादातर कोशिश करते हैं कि उन चीज़ों को, उन पहलुओं को उजागर करें जिनका ताल्लुक पब्लिक से हो। पब्लिक बोले तो आवाम से हो। पेशावर में पुलिस को मिसाली पुलिस कहा जा रहा है, लेकिन इसके साथ साथ ट्रैफिक पुलिस, जिसे वार्डन पुलिस भी कहते हैं, उस पुलिस को मिसाली पुलिस के साथ साथ मॉडल पुलिस भी कहा जाता है। क्योंकि इस पुलिस ने, वार्डन पुलिस ने, ट्रैफिक पुलिस ने अपनी कारकर्दगी से ये साबित किया है कि ये पुलिस वो आम रिवायती और आम पुलिस नहीं है, बल्कि ये एक मिसाली और मॉडल पुलिस है। यकीन जानिए कि पेशावर के सड़कों पर बाज़ वक़्त चलते हुए एहसास होता है कि ये पेशावर नहीं बल्कि किसी यूरोप मुल्क का हिस्सा है। क्योंकि यहाँ की जो पुलिस है, उनके पास जो गाड़ियाँ हैं, उनका जो यूनिफॉर्म है, उनका जो ड्रेस है, उनकी जो वर्दी है, उनके पास जो मोटरसाइकिल्स हैं, वो ये तासुर देते हैं कि ये पाकिस्तानी पुलिस तो नहीं हो सकती है। लेकिन यहाँ की इस पुलिस पे बहुत ज़बरदस्त मेहनत की गई है। इसको एक ख़ास और मखसूस तरबियत दी गई है, जिसका मोटो है कि पहले सलाम फिर कलाम। ये पुलिस न सिर्फ ये कि पेशावर की सड़कों पर ट्रैफिक को कंट्रोल करती है, बल्कि इनके साथ साथ ये एजुकेशन के हवाले से, अवामी शऊर को उजागर करने के हवाले से भी ऐसे प्रोग्रामात का इनेकाद करती रहती है, जिनकी वजह से पब्लिक को एक मस्बत मैसेज जाता है। हमने देखा है इस शहर में जब कोरोना हो तो भी यही पुलिस सबसे पहले सबके सामने ही होता है और फ्रंट लाइन पे होता है। कोरोना के बाद अगर डेंगू हो, इसके हवाले से भी ये पुलिस अपनी कारकर्दगी दिखाती रही है। और इसके अलावा अगर गर्मी हो तो ये पुलिस पानी, शरबत मुहैया करती है, और अगर गर्मी हो तो गरम गरम चावल तक लोगों को मुहैया करती है यही पुलिस। इसके अलावा ये पुलिस एजुकेशन के हवाले से, अवामी शऊर को उजागर करने के हवाले से, ट्रैफिक कवानीन की अफादियत को समझाने के हवाले से भी बाज़ औक़ात ऐसे प्रोग्राम का एहतमाम करती रहती है, जिनकी वजह से पब्लिक को एक मस्बत और एक अच्छा मैसेज जाता है। आज भी पेशावर में इस पुलिस ने एक प्रोग्राम का एहतमाम किया है, जिसके ज़रिए वो लोगों में मास्क तकसीम करते रहते हैं, लोगों में किताबचे तकसीम करते रहते हैं, ताकि उनको ट्रैफिक कवानीन के हवाले से मुकम्मल आगाही हो और वो एक बड़े हादसे से बच जाए। और इसके साथ साथ वो इन्हीं ड्राइवरों को कभी हेलमेट देते हैं, कभी जो वो चीज़ें वो ये पुलिस फराहम करती हैं ड्राइवरों को, जो ड्राइवरों की ज़रूरत होती है। तो इनसे बात करते हैं, इनका ऑफिसर से बात करते हैं। इसके बाद हम इसी प्रोग्राम में ड्राइवरों से बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या इस मिसाली पुलिस की कारकर्दगी वाकई मिसाली है या इन्होंने बस सोशल मीडिया पे ही ख़ुद को मिसाली बनवाया है। तो चलो देखते हैं, सबसे पहले उनके ऑफिसर से बात करते हैं, उसके बाद ड्राइवरों से बात करते हैं। ठीक है, तो हमारे साथ अभी हमारे जो बहुत ही हर दिल अजीज़ शख्सियत और यहाँ के नामी ग्रामी DSP सईद खान मौजूद है। उनसे सवाल करते हैं। सबसे पहला तो हमारा ये सवाल है कि आपकी ड्यूटी कहाँ से, यानी किन किन मुकामात पे होती है और किस हवाले से होती है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं DSP हैबर रोड और वर्सक रोड हमारा जुरिडिक्शन है, और इसी पे ट्रैफिक कंट्रोल ड्यूटी सर अंजाम दे रहा हूँ। अच्छा, तो इसके अलावा कि आप जो है ना ट्रैफिक कंट्रोल कराते हैं, उन पे नज़र रखते हैं, उनके अलावा आप वक्तन फ़वक्तन ऐसे प्रोग्रामात का भी इनेकाद करते हैं जिनकी वजह से ड्राइवरों में और आम लोगों में अवामी शुऊर को उजागर किया जाता है। इस हवाले से आपके क्या क्या प्रोग्रामात होते हैं? हम तकरीबन फ़िलहाल तो हमारा कैंपेन चालू है इसी हालत में कि भाई हम ड्राइवरों में अवेयरनेस लाए
اور اسی لحاظ سے اس کو ہم ہدایت کریں کہ بھائی سیٹ بیلٹ کا استعمال کرے، کالے شیشے یہ قانون جرم ہے، اسی سے گریز کرے. خاص کر یہ موٹر سائیکل سواروں کو ہیلمٹ کی تلقین دیتے ہیں. اور علاوہ ازیں جو وداؤٹ لائسنس ہے، وداؤٹ پرمٹ، اس میں ہم چالان بھی کرتے ہیں اور اس کو آگاہی بھی دیتے ہیں. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ یہ چالان جب آپ دیتے ہیں تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک دن میں کوئی بندہ 2 دفعہ جرم کرے تو اس کو 2 دفعہ بھی چالان دیا جاتا ہے؟ نہ یہ اس کو پھر چھوڑا جاتا ہے کہ چلو صبح چالان ملے، شام کو صرف وارننگ پہ ہی اس کو چھوڑ دیتے ہیں؟ نہیں، بالکل جرم تو جرم ہوتا ہے نا. یہ تو خیر بہرحال جرم میں نہیں ہے، یہ تو وائلیشن ہے. اور وائلیشن میں جب اگر کوئی انسان صبح کوئی وائلیشن کرے تو وائلیٹر کو ہم چالان ایشو کرتے ہیں. اگر دوبارہ شام کو کرے، دوبارہ دوسرے وائلیشن جو کرے تو اسی میں دوبارہ چالان کرتے ہیں ہم اس کو. ایک بندے کو 2-3 دفعہ چالان دیا جا سکتا ہے. اچھا، اگر ایک انسان صبح قتل کرے اور شام کو دوسرا کرے تو وہ معاف کریں گے ہم. بالکل صحیح. اچھا، مجھے یہ بتائیں سعید خان کہ کتنا عرصہ ہوا ٹریفک پولیس میں، ڈسٹرکٹ پولیس سے آئے ہوئے ہیں؟ میں تقریباً 2020 دسمبر میں آیا ہوں. یکم 2 دسمبر تھا. مطلب 1 سال ہونے والا ہے. ہونے والے ہے بالکل. اچھا، اس سے پہلے آپ کہاں تھے؟ میں ڈی ایس پی صدر سرکل تھا. تو ڈسٹرکٹ پولیس میں اور ٹریفک پولیس کی ڈیوٹی میں کیا فرق ہے؟ یار کوئی فرق نہیں ہے، وہ بھی خدمت ہے اور یہاں بھی خدمت ہم کرتے ہیں. اچھا، ہاں. تو ویسے مثلاً وہ تو ٹھیک ہے کہ وہ بھی خدمت ہے، یہ بھی خدمت ہے، وہ بھی کام ہے، یہ بھی کام ہے، وہ بھی ڈیوٹی ہے، یہ بھی ڈیوٹی ہے. لیکن کبھی کبھی انسان کی اپنی وہ پسند ناپسند بھی ہوتی ہے کہ یار اگر وہاں تھا تو ٹھیک تھا، اگر یہاں ہو تو ٹھیک نہیں ہو، اگر یہاں ہو تو ٹھیک ہو، وہاں تھا تو کام زیادہ تھا. اس حوالے سے میرا مطلب ہے. نہیں، میرا تو الحمدللہ کافی سروس ہو چکا ہے اور یہ کوئی میں نے محسوس نہیں کہ میں بھائی آفس میں آیا ہوں یا فیلڈ میں آیا ہوں. کوئی مسئلہ نہیں اس میں. اچھا، سب سے بڑی بات یہ ہے جو ہم نے یہاں دیکھی ہے کہ سی سی پی او تک، ایس پی کینٹ، ایس پی ہیڈ کوارٹر، ایس پی سٹی اور بشمول آپ جتنے بھی سرکل کے ڈی ایس پی ہے، اس کے بعد جتنے بھی ایس ایچ اوز ہیں، اس کو ہم روٹ پہ دیکھتے ہیں. تو اکثر وہ ہوتا ہے ایسا ہے اور اضلاع میں، یہ تو کیپٹل ہے پشاور میں، کہ یہاں ڈی ایس پی لیول کے جو آفیسرز ہیں وہ بھی آفسوں میں، دفتروں میں بیٹھے رہتے ہیں. سڑکوں پہ آنا بڑا وہ ہوتا ہے. تو کیسے لگتا ہے سڑک پہ آتے ہوئے، خدمت کرتے ہوئے؟ میرا خیال میں یہ کوئی بری بات نہیں ہے کہ ڈی ایس پی سڑک پہ نکلے یا کوئی سینئر اور افسر سڑک پہ کھڑے ہو جائے. یہ تو خدمت کے جذبات ہیں نا. بس جس طریقے سے ہو، خواہ دھوپ میں ہو یا کوئی اگر بارش سردی ہو، تو ہمارا تو یہ ایمان ہے کہ ہم قوم کی خدمت کریں. زبردست. یقیناً اس سال میں جو آپ لوگوں نے کمپین شروع کیا ہیلمٹ کے حوالے سے پشاور میں، اس کمپین کے بعد پشاور میں 90% لوگ جو ہے نا وہ ابھی ہیلمٹ یوز کرتے ہیں. تو کریڈٹ گوز ٹو سعید خان، کریڈٹ گوز ٹو ٹریفک پولیس، کریڈٹ گوز ٹو چیف پولیس آفیسر جو ہے نا، ان کو کریڈٹ جاتا ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں جب آپ لوگوں کو جرمانہ دیتے ہیں تو ابھی تو 1000 کا ہو گیا ہے جرمانہ، پہلے 100 کا تھا. جی بالکل یار، وائلیشن کے لیے اپنا جو 100 بھی ہے، 200 بھی ہے اور 600 بھی ہے، 1000 تک بھی ہے. اچھا، تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے دل میں تھوڑا سا دل ہے کہ یار جرمانہ نہیں دینا چاہیے، یا بندہ سامنے والا بندہ کہ نہیں یار سر بالکل بہت ہی غریب ہوں، بالکل کاروبار نہیں ہے، کرونا ہے، بے روزگاری ہے، یہ ہے، مہنگائی ہے، تو کبھی ایسا ہوا ہے؟ بالکل الحمدللہ. میں تو اپنے سیکٹر میں ہر کسی کو بتاتا ہوں کہ بھائی انسان کے پرچات کو دیکھے، اگر یہ مزدوری کے نہیں نکلا وہ شام کو بغیر محنت مزدوری کی کمائی کے گھر جا رہا ہو، اسی کو آپ چالان بھی دیتے ہیں. تو یہ میرے خیال میں اعلان کے قانون تو ہر چیز کے لیے برابر ہے. تھوڑا سا ڈسکاؤنٹ دینا چاہیے. بالکل چاہیے. مجھے یہ بتائیں سر کہ یہ جو ہر چیز کے لیے یہاں قانون ہے، ہر چیز کے لیے یہاں جرمانے، ہر چیز کے لیے یہاں چالان ہے، لیکن یہ جو موٹر سائیکل سے سلنسر کچھ نکالتے، کچھ آوازیں نکالتے، عجیب واحیات سی آوازیں نکالتے، کبھی یہ ہسپیٹل کے سامنے جاتے ہیں، کبھی ایسے گھروں کے سامنے جاتے ہیں جہاں ان گھروں میں بیمار ہوتے ہیں، تو ان کے لیے کیا کوئی سزا ہے؟ نہیں ہے؟ اگر سزا ہے تو ان کو آپ کیوں سزا نہیں دلا رہے ہو؟
دیکھیے جب تقریباً زیادہ تر ہم جمعے کے دن ویلنگ ہوتے ہیں ادھر رنگ روڈ پہ اور نادرن بائی پاس پہ، اسی کے لیے ہم ٹیمیں نکالتے ہیں سفید کپڑوں میں اور یہ یونیفارم میں، تو اس کو ہم پکڑتے ہیں، چالان دیتے ہیں، چالان کرتے ہیں اور دوبارہ مستری کے ذریعے اس کو ٹھیک کرواتے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، تھینک یو سر، بہت بڑی مہربانی۔ تو یہ ہمارے ساتھ تھے ڈی ایس پی سعید خان، ہمارے ساتھ اور بھی آفیسر ہیں، ان کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں، لیکن لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔ آپ نے میرے خیال میں دیکھا ہے، ان کو پہلے بھی وارننگ کیا ہوگا، یہ بچوں کو پیچھے کھڑا کرتے ہیں تو جی سر بالکل، ہم الحمدللہ ہمارے سی سی پی او عباس حسن صاحب اور چیف ٹریفک آفیسر عباس مجید خان مروت صاحب کے حکم پر ہم ان کو مختلف روڈوں پر ہمارے جوان جو ہے کھڑے ہوتے ہیں، ان کو روکتے ہیں، پیار سے سمجھاتے ہیں کہ کائنڈلی آپ مہربانی کر کے یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس کو سمجھائے کہ چھت ڈالے پیدان پر کھڑے نہ ہو، لیکن اس کے باوجود بھی یہ تو ڈرائیور حضرات جو ہے صرف کرایہ لیتے ہیں، باقی پیچھے نہیں دیکھتے کہ یہ بچے جو ہے چھوٹے چھوٹے، اگر اس میں سے ایک بھی گر گیا تو اس کی ساری فیملی جو ہے برباد ہو گئی۔ تو ہم اس طرح کرتے ابھی اس سے میں نے شناختی کارڈ لے لیا، اس کے ساتھ جو ہے لائسنس بھی نہیں ہے، تو یہ پھر بعد میں آ جائے گا انشاءاللہ، ہم اس کو جرمانہ بھی کریں گے اور باقی جو اس کا لائسنس اگر بنتا ہو تو وہاں پر آن دا اسپاٹ ٹرائی بھی لے لیں گے، اس کو لائسنس بھی ایشو کریں گے۔ اچھا، تو اس کا اگر جرمانہ ہوا تو کتنا جرمانہ ملے گا اس کو؟ لائسنس میں اس کا 600 کا جرمانہ ہے اور لوڈنگ میں سر 500 کا جرمانہ ہے۔ آپ اس کے دوست ہیں؟ جی بالکل دوست ہیں اس کے۔ تو یہ کیوں اس طرح یہ بچوں کو پیچھے کھڑا کرا؟ یہ بچوں کی اس کی وجہ نہیں ہے، اصل میں جو بچے سارے خود بخود ہی کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کو بار بار ہم بٹھانے کے لیے کہتے ہیں لیکن یہ تو بیٹھتے نہیں، ہم جب چل جاتے ہیں تو ہمیں تو اس طرح پتہ نہیں چلتا کہ یار یہاں سے دوبارہ اٹھ کے اس طرح سے نظر ہی ہے، شیشے میں دیکھ لیں تو پھر نظر آ جاتا ہے، تو پھر بعد میں چیک کرتے ہیں کہ یار یہ کھڑے ہوئے، اکثر ہم خود ہی اس کو بٹھانے کے لیے بہت کوشش کرتے ہیں کہ بیٹھ جائے لیکن خود بخود ہی یہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو آپ لوگ پیچھے دیکھتے نہیں ہو شیشے میں؟ تو سامنے سے تو نظر نہیں آتے، ہم گاڑیوں کو بچائیں یا اس سائڈ پہ چلے جائیں، اس وجہ سے ہم اب اس کو پتہ اندازہ ہی بالکل نہیں لگتا، سائڈ سے کھڑے ہو جاتے ہیں ڈائریکٹ۔ تو کبھی آپ کو جرمانے بھی پڑتے ہیں؟ اگر ہم کو تو پڑھ لیں گے ان لوگوں کی وجہ سے، حالانکہ بالکل یہ پیچھے گاڑی دیکھ لو بالکل سیٹر جا رہی ہے، مکمل سیٹر جا رہی ہے، تو اس وجہ سے اگر بچوں کو 2 مرتبہ 20 مرتبہ بھی بٹھا لو نا تو دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں جاتے اس کا کیا حل نکالا جائے کہ بچے باہر نہ آئیں؟ بس یہ تو اس کی اپنی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس طرح کیوں اس کو باہر نکالا جائے، خود بخود ہی کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہاں خود بخود ہی کھڑے۔ تو آپ بھی ڈالے پہ کھڑے تھے؟ پیچھے نہیں جانے کا ہے، آپ بھی ڈالے پہ کھڑے تھے؟ نو، تو جو بچے ڈالے پہ کھڑے ہوتے ہیں اس کی کیا مجبوری ہے؟ پتہ نہیں، نہیں کیوں، وجہ کیا ہے؟ اندر گرمی ہے پھر یہ لوگ باہر ہوا کے لیے کھڑے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ آصف رضا کھڑے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں، سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ اس کا کیا حل نکالا جائے کہ یہ جو بچے جو ہے نا گاڑیوں کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں؟ سر ہمارے چیف ٹریفک آفیسر عباس مجید خان مروت صاحب نے ہم اس کے حکم پر ان اسکولوں کو بھی گئے ہیں، ہم نے اس کو پرنسپل کو نوٹس بھی بھجوائے ہیں اور باقاعدہ اس کو بھی سمجھایا ہے، اس کے والدین کو بھی اپنے موبائل فون کے ذریعے ان کو کال کیا کہ آپ کے بچے جو ہے یہ چھت ڈالے پیدان پر سفر کرتے۔ اس کے علاوہ جو کم سن بچے ہوتے ہیں اور موٹر سائیکل چلاتے ہیں اس کو بھی ہم اسی طرح رکواتے، چالان اس لیے نہیں دیتے، چھوٹے بچے اس کا ذہن مائنڈ جو ہے خراب ہو جائے گا، تو ہم سینئر کے حکم پر پھر اس کو ادھر ہی رکواتے، اس کے والدین کو بلاتے ہیں اور پھر اس کے اسٹامپ کے ذریعے اس سے یہ لکھواتے ہیں کہ آئندہ آپ کا بچہ جو ہے چھت ڈالے پیدان پر سفر نہیں کرے گا یا جو ہے موٹر سائیکل نہیں چلائے گا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کے والدین جو ہے اس کا خیال نہیں رکھتے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ایجوکیشن کے حوالے سے آپ لوگ کیا کر رہے ہوں ابھی جی چیف ٹریفک آفیسر عباس مجید خان مروت صاحب نے ہمیں حکم دیا ہے کہ آپ جو ہے ون وے وائلیشن بہت زیادہ ہو گیا ہے تو اس کے خلاف کارروائی کرے۔ اس کے علاوہ جو ہے ون ویلنگ آپ دیکھتے ہوں گے سر کے جگہ بجگہ جو ہے چھوٹے چھوٹے بچے نکلتے ہیں روڈ پر ون ویلنگ کرتے، اس کے خلاف ہم کارروائی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈرائیونگ لائسنس چیک کرتے ہیں، جن بچوں کے ڈرائیونگ لائسنس نہیں، ان لوگوں کے لیے ہمارے چیف ٹریفک آفیسر عباس مجید خان مروت صاحب نے اتنی آسانی پیدا کی کہ مختلف یونیورسٹیوں کو ہم جاتے ہیں، وہاں پر آن دا اسپاٹ ایک ہی دن میں ہم لائسنس ایشو کر دیتے ہیں، آن دا اسپاٹ ہم وہاں
वहाँ पर लाइसेंस दे देते हैं उनको सिर्फ जिसका उम्र 18 साल बराबर हो और जो जिसको ड्राइविंग आती हो, लेकिन उसके बावजूद भी ये लोग डरते हैं, पता नहीं क्या मसला है। जिसके अलावा हम लाइन डिसिप्लिन पर जोर दे रहे हैं। काले शीशे, जिस तरह आपको पता है सर के यहाँ पर जो है जराइम में रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है, तो काले शीशों की गाड़ियों को हम रोकवाते हैं, उनसे जो है शीशे साफ़ कर देते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ट्रैफिक पुलिस जो है ना रोज़ाना की बुनियाद पर तजावुज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशंस करती रहती है। इसके अलावा वो लोगों को भी गिरफ़्तार करते हैं, इसके अलावा चालान भी देते हैं, जुर्माने भी देते हैं, लेकिन फिर भी पेशावर में ट्रैफिक कंट्रोल नहीं हो रहा है। वही मसले मसाइल है, तजावुज़ात भी ख़त्म नहीं हो रहे हैं। जिन जिन गैर कानूनी अड्डों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ होती हैं सुजुकी या टैक्सियों के, वो भी ख़त्म नहीं हो रहे हैं। इसका वजह क्या है और ये इसका हल क्या है? सर अगर मैं आपको बता दूं, अपने सर्वे के मुताबिक, हमारी सिटी ट्रैफिक पुलिस पेशावर सर्वे के मुताबिक, पेशावर में आप देखते होंगे 7.5 लाख गाड़ियाँ जो है रोज़ाना की बुनियाद पर वो पेशावर एंटर होती है और रोज़ाना जो है ये बाहर भी जाती है। इसके अलावा पेशावर में रिक्शे 1,30,000 जो है रिक्शा है। सही है सर, आपकी बात बिल्कुल मैं मानता हूँ। इसके ख़िलाफ़ हमारे चीफ ट्रैफिक ऑफिसर अब्बास मजीद खान मरवत साहब ने हमें हुक्म दिया है कि बिल्कुल कानून की बलदस्ती सबके लिए एक जैसी है, इनके ख़िलाफ़ हम कार्रवाई करते हैं, लेकिन फिर वो या तो चालान जमा करते हैं या जुर्माना, फिर वो निकलते हैं, तो हम दोबारा फिर पकड़ते हैं उसको, अपने टर्मिनल इनबाउंड एरिया में वहाँ पर बंद कर देते हैं, फिर जब निकलते हैं फिर यही होता है। तो ये है कि सिटी ट्रैफिक पुलिस पेशावर की कार्रवाई बिल्कुल। और दूसरी बात सर, जो इंक्लूडमेंट की आपने की, तो इसके ख़िलाफ़ भी बिल्कुल रोज़ाना की बुनियाद पर हमारे जो है SHO साहब, जो SHO ट्रैफिक है, उसके ख़िलाफ़ बिल्कुल ज़बरदस्त कार्रवाई कर रहे हैं। उससे जो हथरेडिया है वो भी बंद कर देते हैं, लेकिन बाकी कार्रवाई जो है वो तो सर आपको पता है कि अदालत से होती है। ठीक है, मुझे ये बताएं कि कितना अरसा हुआ डिस्ट्रिक्ट पुलिस से ट्रैफिक पुलिस में आते हुए? तकरीबन सर 7 साल हो गए मेरे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस में आप अच्छा फील कर रहे थे या वार्डन पुलिस में? सर दोनों एक ही जैसे थे, लेकिन ये है कि सर सिटी ट्रैफिक पुलिस पेशावर में खुश इसलिए हूँ सर कि यहाँ पर आवाम की खिदमत का मौका मुझे बहुत ज़्यादा मिला है। रोड पर जब मैं किसी बंदे को खड़ा करता हूँ तो मेरा ज़्यादातर तरजीह चालान को नहीं होती सर, मैं उसको प्यार से समझाता हूँ। और जिस तरह आपको पता है कि सर ये तो पठान लोग हैं, पठान जो कहते हैं ना कि इनको प्यार से समझाए तो ये अपने आप को भी मरवाते हैं आपके ऊपर, लेकिन डंडे से समझाओगे तो फिर वही बदकलामी और वही अल्फाज निकालेंगे अपने मुंह से। तो हमारी कोशिश यही है कि इन लोगों की खिदमत करें और इनको प्यार से समझाए कि देखें आपके घर में आपका कोई इंतज़ार कर रहा है। अगर आप हेलमेट नहीं पहनते तो ये इसमें आपकी नुकसान है, अगर आप सीट बेल्ट नहीं बांधते इसमें आपकी नुकसान है, अगर आप तेज़ रफ्तारी कर रहे तो इसमें आपकी नुकसान है। तो फिर ये उम्र के लिए आप मफलूज हो जाएंगे, माजूर बने हो जाएंगे, आपका कोई देखने वाला कोई नहीं होगा। तो काइंडली आप मेहरबानी करके कि इन वायलेशन ना करें और हम पेशावर सिटी ट्रैफिक पुलिस के साथ ताउन करें। आपने तमाम बातें सुन ली। इनका एक तो ये कहना है कि तजावुज़ात के हवाले से न सिर्फ ये कि ट्रैफिक पुलिस या डिस्ट्रिक्ट पुलिस कार्रवाइयाँ करती है, बल्कि PDA चारों टाउन 1, टाउन 2, टाउन 3, टाउन 4 और इसके अलावा कंटेनमेंट बोर्ड के अहलकार भी रोज़ाना की बुनियाद पर शहर की मुख्तलिफ़ बाज़ारों में कार्रवाइयाँ करते रहते हैं। लेकिन इसमें एक ज़िम्मेदारी जो है वो यहाँ के दुकानदारों की, यहाँ के ताजरों की, यहाँ के ताजर तंजीमों के रहनुमाओं की भी बनती है। कि सबसे पहली बात तो यह है कि एक दुकानदार ने 2 दुकानें बतौर तड़ा, बतौर छाबड़ी दूसरे लोगों को किराए पे चढ़ाई होती हैं। वो उनका किराया अगर 60,000 है तो 30,000 उनसे लेते हैं, वो फ्री में बैठे होते हैं। एक बात यह है। दूसरी बात यह है कि अगर एक दुकानदार या ताजर तंजीमों का कोई सदर, कोई जनरल सेक्रेटरी ये देखता हो कि भाई फलाने की दुकान के सामने या मेरी दुकान के सामने जो है ना मैंने तजावुज़ किया है, मैंने रोड को ब्लॉक किया है, मैंने फुटपाथ को तंग किया है, मेरी वजह से पैदल चलने वालों को तकलीफ़ है, ट्रैफिक में खलल पड़ रहा है, ट्रैफिक रुक जाती है। और ट्रैफिक में बाज़ औक़ात सिर्फ ये नहीं है कि यहाँ के चीफ मिनिस्टर होंगे या दूसरे वज़रा होंगे या गवर्नर होंगे, उसमें मरीज़ भी हो सकते हैं, एम्बुलेंस भी हो सकते हैं, वो भी इन्हीं मसाइल की वजह से इसी ट्रैफिक में बन सकते हैं। तो इसी वजह से हर आदमी को चाहिए कि अपनी अपनी ज़िम्मेदारी निभाए। जिस तरह ट्रैफिक पुलिस करती है, जिस तरह और इदारे करती है, तो उनको भी चाहिए कि अपनी ज़िम्मेदारी समझकर, अपनी कौमी ज़िम्मेदारी समझकर इसे निभाए और सड़कों से तजावुज़ात को हटाने में पुलिस की मदद करें। दूसरी बात उन्होंने की कि जो बच्चे और लूडिंग में आते हैं उनके पेरेंट्स तक को हम समझाते हैं, लेकिन फिर भी वो उसका कोई असर नहीं होता है। तो ये बातें हैं जो बहुत ज़रूरी है, इनके हवाले से हमें सोचना चाहिए। अभी हम बात करते हैं
ड्राइवरों से कि वो हमारी ट्रैफिक पुलिस के बारे में क्या सोचते हैं। यहाँ की पेशावर की ट्रैफिक पुलिस का दावा है कि हमने बड़ी तब्दीली लाई, तो क्या रियली सड़कों में कोई तब्दीली महसूस की जा रही है इनकी वजह से? एक्चुअली अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में देखा जाए तो मैं इस्लामाबाद का रहने वाला हूँ, लेकिन यहाँ पे जो ट्रैफिक पुलिस की इन्वॉल्वमेंट है, इतनी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट मैंने किसी और जगह पे नहीं देखी KPK के अलावा। मैं पर्टिकुलरली KPK की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर आप कहीं भी जाएं आपको वहाँ पे पुलिस वाले जो हैं वहाँ पे नज़र आएंगे, ट्रैफिक को कंट्रोल करते हुए, ट्रैफिक को टू द पॉइंट एक रास्ता दिखाते हुए नज़र आएंगे आपको। मतलब आपकी अच्छाई के लिए वो मुदाखलत करते हैं? जी जी बिल्कुल बिल्कुल। आप उनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? बिल्कुल। मैं KPK की पर्टिकुलरली अगर कारकर्दगी देखी जाए तो आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड विद द परफॉर्मेंस ऑफ द ट्रैफिक पुलिस ऑफ पेशावर। ओके, थैंक यू सर, बहुत बढ़िया। क्या काम करते हैं आप? सर जी मैं मजदूर रंग का काम, सीलिंग का काम करता हूँ। कहाँ से, चतराल से आप? नहीं सर, मैं इधर बिहारी कॉलोनी रेशी है। अच्छा, तो यहाँ की पुलिस का दावा है कि हमारी कारकर्दगी बहुत अच्छी है, आपका क्या ख्याल है? ज़बरदस्त है आप, ये तो सही बात है। और इसका कारकर्दगी हमारा आवाम तावन नहीं करता है। देखो ये हेलमेट है ना, मैंने पहना है, मच्छर से भी बचत हो जाते हैं, आंखें मांग कर दो बार। जी जी हाँ, चेहरा भी साफ हो जाता है। अच्छा, और जो लोग नहीं पहनते हैं वो मर भी सकते हैं, खुदा ना खास्ता। मैंने देखा, मैंने खुद बहुत स्किडन किया है, मैं चंद दफा गिरा हूँ, मोटरसाइकिल हेलमेट मेरे सर में था, बच गया हूँ। 4 रोड में मैंने को पीछे गाड़ी ने मारा है। अच्छा, मुझे ये बताओ कि कभी हेलमेट की वजह से जुर्माना पड़ा है ट्रैफिक पुलिस की तरफ? नहीं नहीं जी, नहीं। तो खुद अपनी तरफ से ही पहन रहे हो? मेरा आदत है सर, मैं माशाल्लाह 13-14 साल से ड्राइवर हूँ। सुजुकी भी चलाया था, बेल्ट पहनता था। क्योंकि ये जो है ना फिर पर्चा नहीं देते है, आपके पास कागज़ भी नहीं हो, परमिट भी नहीं हो, वो जो आपको देख देना कि ये तो बराबर है, फिर नहीं रोकते, कहते भाई जाओ। अच्छा, ग्रेट, थैंक यू, बहुत बड़ी मेहरबानी। क्या हाल चाल है, खैरियत से? अच्छा, वार्डन पुलिस के हवाले से आपके क्या तासुरात हैं? अल्हम्दुलिल्लाह पहले से तो बहुत ज़बरदस्त हुई है। मैंने कल ही एक पोस्ट देखा जो हमारे भाई ट्रैफिक वाले रिक्शे वाले को पकड़ा था, उल्टी साइड से जा रहा था, मतलब अपोजिट जा रहा था। तो बहुत ज़बरदस्त, बहुत नरमी के साथ उसको समझाया, मतलब ऐसा भी नहीं किया कि उसको मतलब रोक के पर्चा दिया। बहुत ज़बरदस्त किस्म की मतलब उसके साथ पेश आया और उसको वापस उसी टर्न के हिसाब से उसको भेज दिया अपने रास्ते पे। और माशाल्लाह इखलाक के हिसाब से बहुत ज़बरदस्त इखलाकी हो गए, पिछले मतलब पहले से ज़्यादा बहुत अच्छे हुए हैं माशाल्लाह। जी, बहुत बड़ी मेहरबानी। अच्छा, ये बताएं कि यहाँ की ट्रैफिक पुलिस आपको कैसी लग रही है, इनकी कारकर्दगी कैसी है? अस्सलाम वालेकुम सर, अल्हम्दुलिल्लाह सर, हम तो बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड है इससे। हमारे जो KPK के ट्रैफिक वार्डन्स है माशाल्लाह सब ओवरऑल बहुत ज़्यादा जो है उसकी जो कारकर्दगी बहुत अच्छी है सर। मुझे ये बताएं कि भी जुर्माना पड़ा है ट्रैफिक पुलिस की तरफ से? नहीं सर, अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो बाइक चला रहा हूँ ना पिछले 10 साल से, तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने रूटीन के हिसाब से और इन लोगों की जो हिदायत है ना, इंस्ट्रक्शन है, तो उसी को फॉलो कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो मुझे कोई जो है ना वो पर्चा वगैरह जो है ना मुझे नहीं दिया है सर, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बड़ी मेहरबानी, थैंक यू। तो ये थी वो बातें जो आप लोगों ने सुनी, आप लोगों ने महसूस की। यहाँ हमने एक तरफ अगर ट्रैफिक पुलिस के ऑफिसर से बातें की, यहाँ अगर हमने ड्राइवरों से बातें की, तो वहाँ हमने उन बच्चों से भी बातें की जो ड्राइविंग के दौरान, गाड़ी में बैठने के दौरान भी मिस्टेक्स वगैरह करते रहते हैं, जिनकी वजह से खुदा न खास्ता उनके साथ कोई बड़ा हादसा भी पेश हो सकता है। यहाँ की पुलिस के हवाले से यकीनन बहुत से लोगों को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी हो सकती है डिस्ट्रिक्ट पुलिस के हवाले से, लेकिन वार्डन पुलिस में अक्सर उन लोगों को लिया जाता है जो एजुकेटेड हैं, जो नए भर्ती हैं, जिनकी तरबियत अच्छी हुई है। तो यही वजह है कि ट्रैफिक पुलिस जो है ना वो यहाँ की मिसाली पुलिस बनती जा रही है। इसके अलावा जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि यहाँ की पुलिस जो है ना वो यहाँ ही काम करती है। असल मसला यहाँ से शुरू होता है कि अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल हरीपुर में काम करते हैं तो आप हरीपुर में वहाँ के लोगों से, वहाँ के माहौल से, वहाँ के रस्म व रिवाज से बलद होने के बाद अगर आप कराची जाएं तो आपको रियली कराची में मुश्किलात का सामना करना होगा। लेकिन यहाँ की पुलिस जो है ना वो उनकी रिवायत ये है, अक्सर देखने में ये आ रहा है कि एक बंदे को अगर शर्की ताने से उठा के तो उसे गरबी ताने में तैनात किया जाता है, और अगर गरबी से उठा के तो उसे
اسے تانا ماڑی کے حدود میں رکھا جاتا ہے اور بانا ماڑی سے اٹھا کے ان کو صدر میں. تو یہی بھی کچھ وجوہات ہیں. باقی یہاں کے پشاور ہے، کیپٹل ہے، یہاں کے لوگ بھی ایسے ہیں جو کوآپریٹیو ہے، جو پولیس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. ان میں زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو ملازمت پیشہ ہے، زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو ڈاکٹر ہے، جو وکیل ہے، جو ہائی ایجوکیٹڈ ہے. تو یہ بھی ایک وجہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں آپ اگر بنو میں ایک پولیس کی شکایت لے کے جائیں گے تو آپ ڈی پی او کے پاس جائیں گے، ڈی آئی جی کے پاس جائیں گے، وہ ان سے بھی ملنا ایک مسئلہ ہوتا ہے. لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوا تو آپ ڈائریکٹ ایس ایس پی ٹریفک کے پاس جا سکتے ہیں، ڈی آئی جی ٹریفک کے پاس جا سکتے ہیں، آئی جی پی بھی یہاں بیٹھے ہیں، آئی جی پی کے پاس جا سکتے ہیں، سی سی پی او کے ساتھ آپ اس پہ بات کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایس ایس پی آپریشن کے پاس. تو یہاں اس وجہ سے بھی پولیس والے بھی محتاط ہیں اور لوگوں کو بھی پتہ ہے اپنے حقوق کا اور قوانین کے حوالے سے. تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. ہم نے آج پبلک آئی میں آپ کو پبلک کے ساتھ جو لوگ زیادہ ریلیٹڈ ہے، جو لوگ زیادہ تعلق رکھتے ہیں وارڈن پولیس، اس کے حوالے سے ہم نے باتیں کی. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ہم آپ کو لے کر جائیں گے ایک نئی جگہ، ایک نئے اسپاٹ پہ، ایک نئے موضوع پر، اور اسی پشاور میں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ پشاور میں کیا چل رہا ہے. اس وقت اپنے میزبان رشید آفاق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگلے منگل کو پھر ملیں گے اور پھر ملاقات ہوگی.